अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मैं हूं फ़ारूक वड़ाइज। पंजाब असम्बली से मेरे साथ आज़ाद सईद साहब मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। आज़ाद सईद साहब, आप हमेशा अंदर की खबर लेकर आते हैं बाहर। आज स्पीकर पंजाब असम्बली का इलेक्शन तो हो ही रहा है। मुझे ये बताएं कि कोई असम्बलियाँ तहरील होती, गवर्नर राज लगता, कोई अपसेट कुछ देख रहे हैं पंजाब में? देखिए फ़र्क, पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है वो बड़ी पोलराइज्ड पॉलिटिक्स है और बड़ी अनसर्टन पॉलिटिक्स है। आप हतमी तौर पे कुछ नहीं कह सकते कि असम्बलियाँ टूटेंगी नहीं टूटेंगी। बेट लगाई हुई है हर पार्टी ने। जो पीडीएम है, शहबाज शरीफ साहब, जरदारी साहब, उन्होंने ये फैसला किया हुआ कि हम मरकज़ में असम्बली नहीं तोड़ेंगे। मेरे ख्याल में जो बाकी स्टेक होल्डर्स हैं पावर के, वो चाहते हैं कि अब नए इलेक्शन हो जाएं, क्योंकि 17 जुलाई के जो इलेक्शंस हैं उसमें एक वेव आई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो शुरू दिन से कह रही है कि जी इलेक्शन करवाएं। और अनरेस्ट के साथ साथ जो एक और बड़ा बहुत बड़ा फैक्टर है वो है पाकिस्तान में इकॉनमी की सूरत हाल। और जब हम इकॉनमी की सूरत हाल बात करते हैं तो वो दो पहलू हैं। एक अवामी पहलू है कि बहुत ज़्यादा गुर्बत हो रही है, महंगाई हो रही है, पेट्रोल की कीमतें ऊपर जा रही हैं। और एक इंतज़ामी पहलू है इकॉनमी का कि आपको IMF से पैसे लेने के लिए, उनसे डील करने के लिए आपको इकॉनमी के लिए कुछ सख्त फैसले करने होंगे, टैक्सेस लगाने पड़ेंगे, पेट्रोल की कीमतों में इजाफा तो ये अगर इलेक्शन का ऐलान हो जाता है तो फिर ये सब कुछ कैसे होगा? मैं वही अर्ज कर रहा हूँ ना कि ये अब एक पुल एंड पुश आ गया है। पुल एंड पुश में बदकिस्मती से मैं ये चाहता हूँ कि ये बड़ी अच्छी बात है, ये कायम रहे। ये बदकिस्मती नहीं, खुशकिस्मती है कि फौज ने कह दिया कि हम न्यूट्रल हैं। ठीक है, खबर भी यही है कि वो न्यूट्रल हैं। कहा अभी अपेरेंटली फौज मुझे नजर नहीं आ रही कि वो कोई रोल प्ले कर रही है। अगर फौज नजर आ रही होती ना तो मैं फ़र्क आपको बताता हूँ कि 17 जुलाई के इलेक्शन में PTI के कैंडिडेट्स ने अपने नॉमिनेशन पेपर्स जमा नहीं करवाने थे। इसका मतलब है कि कैंडिडेट नहीं मिलना था। मैं आपको बता रहा हूँ, जिनको PTI वाले न्यूट्रल्स कहते हैं, नाउ दे आर न्यूट्रल्स। नाउ अपेरेंटली दे आर न्यूट्रल्स। अभी तक कोई रोल उनका प्ले नहीं है, लेकिन एट द सेम टाइम ये भी एक हकीकत है कि वो न्यूट्रल तो हैं, लेकिन पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में इन्वॉल्वमेंट की एक तारीख भी है, तो वो इससे परे भी नहीं है। वो देख भी रहे हैं ये सारी चीज़ें क्या हो रही हैं। मुश्किल हो जाता है अपने आप को रोकना भी, कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जो शहबाज साहब और नवाज शरीफ साहब, इनमें कोई तजाद चल रहा है? मरीम नवाज साहबा कि ये हारने के बाद नून लीग को बुरी शिकस्त होती है हर महाज पे, पीछे पीछे पीछे, इसके बाद कोई आई है वहाँ पे दरार? पहली बात ये है कि जो फैसला होता है मुस्लिम लीग नून का, वो नवाज शरीफ की अप्रूवल के बगैर नहीं हो सकता। अगर नवाज शरीफ साहब कोई इख्तलाफ भी करते हैं, लेकिन उसकी पे मोहर तो सबत नवाज शरीफ साहब ने की है ना। अच्छा, नवाज शरीफ साहब ने अगर मोहर सबत की है तो इसका मतलब है कि शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बने हैं, वो नवाज शरीफ की अप्रूवल से बने हैं। अच्छा, जब नवाज शरीफ की अप्रूवल से बने हैं तो इसका मतलब है शहबाज शरीफ साहब जो कहते थे कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल के चलें और उनको क्रिटिसाइज ना करें, तो उस बयानिए की फतह हुई, यानी कि इन टर्म्स ऑफ पावर। तो मरियम साहिबा जाके शहबाज शरीफ को डिफेंड करती रही हैं। पहले तो मरियम साहिबा ये बताएं कि किसको डिफेंड कर रही थी, फिर मान लें मरियम साहिबा कि ये जो हमने कहा था कि वोट को इज्जत दो, ये तो झूठ था। ये भी माने ना। देखिए, इनको अपनी गलतियां माननी पड़ेंगी। और दूसरी बात यह है कि इस वक्त नून लीग का हाल ये है कि नून लीग ने इतनी ज़्यादा कंट्रोल किया हुआ है। इधर शहबाज शरीफ साहब कंट्रोल में। 17 जुलाई को इलेक्शन इधर हो रहे थे पंजाब के अंदर, और शहबाज शरीफ साहब लाहौर में डिंगी के ऊपर और दीगर इश्यूज के ऊपर, इंतजामी इश्यूज के ऊपर मीटिंग कर रहे थे। शहबाज साहब बेबस वज़ीर आज़म? शहबाज साहब ऐसे ही हैं। वो वज़ीर आज़म का स्टफ नहीं था जिनको नवाज शरीफ साहब ने वज़ीर आज़म बनाया। वो वज़ीर आज़म स्टफ नहीं था। नवाज शरीफ साहब मेरे ख्याल में भूल गए थे कि उनके पास ख्वाजा आसिफ मौजूद हैं, ख्वाजा साद रफ़ीक मौजूद हैं, दीगर शायद खाकान अब्बासी मौजूद है, और भी बहुत सारे नाम लिए जा सकते हैं। तो मेरे ख्याल में ये शरीफ ख़ानदान का जो ये मोहब्बत है ना अपने ख़ानदान से, जो ओहदे देने अपने ख़ानदान में देने, ये उसने मरवा दिया। लेकिन एट दी सेम सीधी सीधी क्लास लगा रहे हैं। हकीकत ही है, ये हकीकत है। एट द सेम टाइम मैं ये समझता हूँ कि जिसमें डायनामिक है, जिसमें पावर है, जो कुछ कर सकती है, वो इनकी खातून ही कर सकती है, मरीम नवाज। लेकिन आपको लगता है कि मरीम नवाज बाहर आए तो मुस्लिम लीग नून बचती है? मेरा ये ख्याल है कि मरीम नवाज के बाहर आने से नून लीग नहीं बचेगी। मरीम नवाज को आपको इख्तियारात देने होंगे। नवाज शरीफ साहब बेहतर काम ये करें कि पार्टी का सदर मरीम नवाज को बना दें
خود نکلیں اس سارے معاملے سے, ایک بندے کو دیں فیصلہ سازی کا اختیار, وہ مریم نواز کو دیں, کیونکہ اس کے اوپر جو کراؤڈ ہے وہ پل کرتی ہے, وہ لوگوں کو اٹریکٹ کرتی ہے. اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کا اختیار بھی ان کو دے دیا جائے. دیکھیں, جب آپ پارٹی پریزیڈنٹ کسی کو بنا دیتے ہیں, پارٹی کا سربراہ بنا دیتے ہیں, ان کو سارے اختیار دیں, وہ اچھا کھیلے, برا کیپٹن بنائیں پارٹی کا. اس وقت اگر شہباز شریف صاحب کو مہربانی کریں باہر نکالیں. شہباز شریف صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن کے طور پہ کچھ نہیں کر سکے, وزیر اعظم کے طور پر وہ ایک انکمپیٹنٹ پرائم منسٹر ثابت ہو رہے ہیں. انہوں نے ایک کام ضرور کیا ہے, وہ یہ ہے کہ جو باکسنگ ہو رہی تھی نون لیگ کے اوپر, وہ باکسنگ جو ہے وہ ختم ہو گئی. اچھا یہ بتائیں, آئندہ عام انتخابات اگر اگلے 3 ماہ میں کہیں ہو جاتے ہیں, ویسے تو آپ کو کیا نظر آ رہا ہے کب ہو رہے ہیں, اور ہوتے ہیں تو ابھی جو پبلک ہے اس کی پلس دیکھ کے آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سی پارٹی حکومت بنائے گی؟ دیکھیں, یہ جو پبلک پلس ہے نا, یہ ویو ہوتی ہے, یہ ہوا کبھی مغرب کی ہوتی ہے, کبھی مشرق کی ہوتی ہے. ایز پر ٹوڈے پاکستان تحریک انصاف کی ہوا ہے. پاکستان تحریک انصاف کا جو نیریٹو ہے وہ بکا ہے, اور وہ نیریٹو کیوں بکا ہے؟ وہ نیریٹو بکنے کی بہت ساری وجوہات ہیں. ایک تو عمران خان صاحب نے اس میں کہا کہ جی امریکی سازش, تو عام لوگوں کو ہم نے 70 سال یہی جھوٹ پڑھایا ہے کہ 1971 کی جنگ اس لیے ہار گئے کہ امریکہ نہیں آیا. وہ یہ درست نہیں تھا. میرا ایسا ہوا نہیں ہے, ایسا نہیں ہوا. آپ نے اسلام آباد میں, آپ تو باخبر صحافی ہیں, آپ لوگوں کو پیسے لیتے نہیں دیکھا؟ صاحب میں جرت کریں, ان بندوں کا نام لیں جنہوں نے ان کے خلاف اصل سازش کی ہے. ایاز امیر صاحب نے کچھ نام لینے کی کوشش کی تھی. میں ایاز امیر صاحب کی طرح مار نہیں کھانا چاہتا, میں کھا چکا ہوں ماضی میں, تو میں مزید نہیں. ویسے کتنی مرتبہ مار پڑی ہے؟ بس چھوڑیے, 3-4 دفعہ میرے ساتھ یہ واقعات ہو چکے ہیں, لیکن میں نہیں چاہتا ہوں کہ وہ, لیکن جو میں بات کہہ رہا ہوں وہ آپ کو بھی سمجھ میں آ رہی ہے اور سب دیکھنے والوں کو بھی ہے. عمران خان صاحب ہمت کریں, اصل کریکٹرز کا نام لیں, تو یہ بات ہے, لوگوں کو بیوقوف مت بنائیں. عمران خان صاحب نے لوگوں کو بیوقوف بنا. آخری بات, آپ کو پنجاب حکومت چودھری پرویز الہی کی سربراہی میں سموتھ چلتی نظر آ رہی ہے؟ نہ پنجاب سموتھ چل سکتا ہے, نہ مرکز سموتھ چل رہا ہے. آئی ڈونٹ تھنک سو. دونوں نہیں چل رہے. اور پاکستان کی اکانومی نیچے جائے گی, نیچے جا رہی ہے, ڈالر کی قیمت اوپر جا رہی ہے. آرمی چیف صاحب بات کر رہے ہیں, نقصان آرمی چیف کے بات کرنے سے مسئلہ حل نہیں, مسئلہ پولیٹیکل ہے. مسئلہ آرمی چیف نیچے سے چیزیں ٹھیک نہ ہوں تو اوپر تک پولیٹیکل ہاؤس آرڈر میں نہیں آئے گا, رولز آف دی گیم طے نہیں ہوں گے. عمران خان صاحب باقی پولیٹیکل اینٹیز کے ساتھ بیٹھ کے رولز آف گیم طے نہیں کریں گے, تمام سیاسی جماعتوں کی حقیقت کو تسلیم نہیں کریں گے, اور تمام سیاسی جماعتیں ان کی حقیقت کو تسلیم نہیں کریں گے, یہ گیم نہیں. نواز شریف صاحب کی واپسی کی افواہیں چل رہی ہیں, واپس آ رہے ہیں؟ میرے خیال میں میاں نواز شریف صاحب اس وقت تک واپس نہیں آئیں گے جب تک ان کو اس بات کی یقین دہانی نہیں ہو جاتی کہ ان کے خلاف جو کیسز تھے ان کو سیٹ اسائیڈ کر دیا گیا ہے اور انہیں گرفتار نہیں کیا جائے. یہ کہیں تجویز تو چل رہی ہے اسٹیبلشمنٹ اور باقی لوگوں کے درمیان کہ ان کو آنے دیا جائے, الیکشن لڑنے دیا جائے, اور وہ الیکشن لڑیں اور اس کے بعد حکومت کوئی بھی بنے. دیکھیے, جو یہ آپ کو بھی پتا ہے, یہ مجھے بھی پتا ہے کہ جو نواز شریف صاحب کو سزا عدالتوں نے نہیں دی تھی, وہ سزا کسی اور نے دی تھی, اور وہ کیوں دی تھی وہ اس کی بھی تفصیلات آپ کو بھی اور مجھے پتا ہے. آخری بات بتا دیں, اسپیکر پنجاب اسمبلی کون نظر آ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں, اسپیکر پنجاب تو آپ بڑی گیم کے کھلاڑی ہیں. پنجاب اسمبلی اسپیکر جو بھی نظر آئے, مسئلہ حل نہیں ہوگا. کوئی بھی آ جائے, کوئی بھی آ جائے, مسئلہ چلتی رہے گی, یہ لڑائی چلتی رہے. بہت شکریہ. اعزاز سید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پنجاب اسمبلی سے ابھی اندر سلسلہ جاری ہے, اسپیکر کا انتخاب ہے, اور 5:40 پہ یہ سلسلہ شروع ہوا ہے. اندر بوتھ بنائے گئے ہیں. سید افتخار حسن گیلانی صاحب نے پہلا ووٹ اندر کاسٹ کیا. جو بھی رزلٹ آئے گا آپ کے سامنے رکھیں گے. اپنے میزبان فاروق وڑائچ کو پنجاب اسمبلی سے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.